बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। कतर की काबीना ने हिदायत जारी की हैं कि तमाम वजारतें और दीगर सरकारी इदारे शहरियों को बेहतरीन खदमात मुहैया करने की गरज से तमाम सर्विसेज को ई सर्विसेज में तब्दील करने के लिए फौरी इक़दाम करें। कतर और अमरीका की हुकूमतों के दरमियान दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का जायजा लिया गया है। कतर ने अफगानिस्तान के मगरबी सूबे फर्राह में पुलिस तनसीबात पर किए गए धमाके की शदीद मजम्मत की है और वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 330 मरीज सेहतयाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की तादाद अब 1,10,957 हो गई है। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। कल दीवान अमीरी में वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल तानी की सदारत में कतर की काबीना का बाकायदा इजलास मुनक्किद हुआ, जिसके दौरान वजीर आजम और वजीर दाखिला ने हिदायत जारी की कि तमाम वजारतें और दीगर सरकारी इदारे शहरियों को बेहतरीन खदमात मुहैया करने की गरज से ब्यूरोक्रेसी यानी अफसरशाही की दुश्वारियां और रुकावटें ख़त्म करें, काम को आसान बनाएं और तमाम सर्विसेज को ई सर्विसेज में तब्दील करने के लिए फौरी इक़दाम करें ताकि आवाम को ई गवर्नमेंट सर्विसेज के तहत सहूलतें हासिल हो सकें। वजीर आजम और वजीर दाखिला ने कहा कि स्ट्रेटेजिक प्लान्स के तहत तमाम प्रोग्रामों और मंसूबों पर अमल दरामद में शरीक वजारतों और सरकारी इदारों को चाहिए कि वो बाहमी ताउन को मजीद मजबूत बनाने के लिए भी फौरी इक़दाम करें। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल तानी से आज सुबह कतर के दौरे पर आए हुए अमरीका के महकमा खारजा में इंसदाद दहशतगर्दी के शोबे के कोऑर्डिनेटर सफीर नेथान इस्सेल से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान कतर और अमरीका के दरमियान दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के बारे में तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा ISIS की सरगर्मियों को कुचलने के लिए कायम किए गए बैनुल-अक़वामी इत्तेहाद में कतर की मुअस्सर शराकतदारी और दोनों मुल्कों के बाहमी मफादात से मुतालिक मामलात भी ज़ेर बहस आए। बाद में कतर के अटॉर्नी जनरल अली बिन फताइस अल मर्री से अमरीकी महकमा खारजा के इंसदाद दहशतगर्दी के कोऑर्डिनेटर सफीर नेथान इस्सेल ने मुलाकात की, जिसमें मुश्तरका मफादात के मुतअद्दिद मामलात ज़ेर बहस आए और दहशतगर्दी की माली मुआवनत और मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के सिलसिले में दोनों दोस्त मुल्कों के माबैन ताउन को फरोग देने के बारे में तबादला ख्याल किया गया। आज कतर की वजारत खारजा और ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट के दरमियान वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं, जिसके तहत दोहा में मज़कूरा इंस्टीट्यूट के ऑफिस का बाकायदा इफ्तिताह किया गया। सन 2012 में कायम किए गए इस इंस्टीट्यूट के फाउंडर ममालिक की तादाद 16 है और कतर इनमें से एक है। ये एक बैनुल हुकूमती तंजीम है जो तरक्की पजीर ममालिक की मजबूत और पायदार इक्तसादी तरक्की के लिए बेहतरीन खदमात अंजाम दे रही है। रियासत कतर ने सूडान के दोस्त ममालिक के इजलास में शिरकत की है। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए रियास में मुनक्किद हुआ, जिसमें वजीर खारजा के इंसदाद दहशतगर्दी और तनाज़ात में सालसी के लिए खुसूसी एलची डॉक्टर मुत्तलिक बिन माजिद अल कहतानी ने कतर की नुमाइंदगी की। इजलास की कार्रवाई के दौरान डॉक्टर अल कहतानी ने जोर देकर कहा कि हुकूमत कतर चाहती है कि सूडान की खुद मुख्तारी और उसकी सियासी आज़ादी का एहतराम किया जाए, सूडान के अवाम की उमंगों का ख्याल रखा जाए और सूडान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत न की जाए। कतर की हुकूमत ने अपील की है कि सूडान के अंदर पायदार अमन के क़याम के लिए इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सतह पर की जाने वाली कोशिशों को बढ़ाने और ताउन को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। कतर की मुशावरती काउंसिल के स्पीकर अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद से दोहा में ऑस्ट्रेलिया और कजाकिस्तान के सफीरों ने अलग अलग मुलाकात की है। ये दोनों सुफरा कतर में अपनी सिफारती जिम्मेदारियों के इख्तिताम पर अनकरीब वतन वापस जा रहे हैं। मुशावरती काउंसिल के स्पीकर ने दोनों सुफरा से उनकी मुस्तकबिल की जिम्मेदारियों में कामयाबी और कतर और उनके ममालिक के माबैन ताल्लुकात में मजीद फ़रोग़ के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। रियासत कतर ने अफगानिस्तान के मगरबी सूबे फर्राह में पुलिस की तनसीबात पर किए गए धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। धमाके के नतीजे में पुलिस के कम से कम 4 अहलकार हलाक और 22 आम शहरी जख्मी हो गए थे।
دھماکے میں پولیس کی گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ وزارت خارجہ کی جانب سے آج ایک بیان جاری کیا گیا جس میں حکومتی موقف کا اعادہ کیا گیا ہے کہ قطر دہشت گردی اور تشدد کی ہر طرح کی کارروائیوں کو مسترد کرتا ہے، خواہ ان کی وجوہات اور مقاصد کچھ بھی کیوں نہ ہو۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قطر کی وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کورونا وائرس کے 343 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ مزید 330 مریضوں کے صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا یاب ہونے والے افراد کی تعداد اب 1,10,957 ہو گئی ہے۔ وزارت کے بیان کے مطابق تمام نئے مریضوں کو آئسولیشن میں رکھا گیا ہے اور انہیں ضروری طبی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ عالمی سطح پر روس میں کورونا وائرس کے 5,057 نئے کیسز سامنے آئے ہیں اور یوں وہاں وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 9,07,758 ہو گئی ہے۔ روس وائرس کیس لوڈ کے اعتبار سے دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے۔ بھارت میں کورونا وائرس کے مریضوں میں روزانہ اضافہ ہو رہا ہے اور وہاں وائرس میں مبتلا مرنے والے افراد کی تعداد 47,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ایران میں وائرس سے مزید 174 اشخاص انتقال کر گئے ہیں، جبکہ 2,625 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں اور یوں مریضوں کی مجموعی تعداد 3,36,324 ہو گئی ہے، جبکہ 19,000 سے زیادہ افراد انتقال کر گئے ہیں۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت کی بندرگاہ پر حالیہ دھماکے کے بعد قطر کی ریلیف اینڈ ریسکیو ٹیم کے ممبران متاثرین کی تلاش کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق دھماکے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 172 ہو گئی ہے، جبکہ زخمیوں کی تعداد 6,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ حکومت کے ذرائع نے اندیشہ ظاہر کیا ہے کہ ہلاکتوں کی تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ دنی اسنا دارالحکومت بیروت میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ برابر جاری ہے اور عوام کا مطالبہ ہے کہ تمام سیاسی لیڈروں کو فارغ کر دیا جائے۔ جرمنی کے وزیر خارجہ نے آج اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ لبنان میں ایک ایسی حکومت کی ضرورت ہے جو ملک کے اندر جاری بدعنوانی کا خاتمہ کر کے نئی اصلاحات کے نفاذ کو یقینی بنا سکے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار بیروت کی بندرگاہ کے اپنے حالیہ دورے کے دوران کیا۔ آج صبح لبنان کی پارلیمنٹ کا اجلاس ہوا۔ اس پہلے قانون ساز اجلاس میں پارلیمنٹ کے اسپیکر نے فوری طور پر نئی حکومت تشکیل دینے کا مطالبہ کیا۔ رپورٹس کے مطابق امریکی سفارتکار سینیٹر ڈیوڈ ہیل بھی آج بیروت پہنچنے والے تھے، جہاں وہ ملک کے اندر مالی اصلاحات کے فوری نفاذ اور لبنان کو امریکی مالی امداد دیے جانے کے بارے میں اعلیٰ حکام کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ دنی اسنا پارلیمنٹ نے ملک کے اندر مظاہروں اور ہنگامہ آرائی کے پیش نظر 2 ہفتوں کے لیے ایمرجنسی نافذ کرنے کی اجازت دیتی ہے۔ یہ فیصلہ بیروت کی بندرگاہ پر ہونے والے دھماکے کے 10 روز بعد کیا گیا ہے۔ اور سری لنکا کے صدر گوٹا بایا راجپکشا نے رواں ماہ کے اوائل میں پارلیمانی الیکشنز میں زبردست کامیابی کے بعد اپنے خاندان کے 5 افراد کو وزراء کے عہدوں پر فائز کر کے کابینہ میں شامل کر لیا ہے۔ 6 اگست کو ہونے والے پارلیمانی انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیابی کے نتیجے میں صدر کی سیاسی پارٹی اور ان کے اتحادیوں کو مکمل ایگزیکٹو اختیارات حاصل ہو گئے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ قطر کی کابینہ نے ہدایات جاری کی ہیں کہ تمام وزارتیں اور دیگر سرکاری ادارے شہریوں کو بہترین خدمات مہیا کرنے کی غرض سے تمام سروسز کو ای سروسز میں تبدیل کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ قطر اور امریکہ کی حکومتوں کے مابین دہشت گردی کی روک تھام کے لیے اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا جائزہ لیا گیا ہے۔ قطر نے افغانستان کے مغربی صوبے فرح میں پولیس تنصیبات پر کیے گئے دھماکے کی شدید مذمت کی ہے، اور وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کورونا وائرس کے مزید 330 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 1,10,957 ہو گئی ہے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔